बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रॉयल एशिया न्यूज के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं गोजर खान से। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद आसिम की रिपोर्ट के मुताबिक गोजर खान इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की इफ्तिताही तकरीब में स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने कहा है कि पाकिस्तान बासलाहियत नौजवानों से मालामाल है जो जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर सकते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने गोजर खान में इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के इफ्तिताही प्रोग्राम में मीडिया से बात करते हुए कहा कि नौजवान नस्ल को हुनरमंद बनाने का आज़म कर लें तो यकीन जानिए कि हम अपने पाकिस्तान को दुनिया का तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर सकते हैं। जदीद टेक्नोलॉजी की नित नई इजादात, इसकी बढ़ती हुई मांग और इस्तेमाल की वजह से दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। जदीद तरीन दौर में इंटरनेट का हल्का इतना वसी तर हो चुका है कि इंसान तस्वुर भी नहीं कर सकता। इंटरनेट ने एक मतवाज़ी दुनिया कायम कर ली है। नौजवान तालिब इल्म इसे मालूमात के असूल के लिए इस्तेमाल करें जिसके जरिए रोजगार भी कमाया जा सकता है। किसी भी शोबे में तहकीकात करने वालों के लिए ये नेमत से कम नहीं है। इंडोर गेम्स के लिए गोजर खान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का कयाम सेहतमंदाना सरगर्मियों का बेहतरीन मरकज साबित होगा। चौधरी खुर्रम अमृतसरी और मोहम्मद हारून ने गोजर खान के नौजवानों के लिए इंडोर खेलों का एहतमाम किया है। यकीनन ये अमल तहसील सतह पर फैलेगा और इससे एक सेहतमंद माशरे की तश्कील में मदद मिलेगी। हम सबको अपने गोजर खान के लिए कुछ सोचना है, इसके मुस्तकबिल की राहें हमवार करना है। वो गुज़िश्ता रोज जीटी रोड पर कायम गोजर खान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। इस मौके पर उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली हल्का PP8 राजा खुर्रम परवेज, चौधरी मोहम्मद आसम, मलिक तैयब वाफ दिलमी ने भी खिताब किया। चौधरी खुर्रम जावेद अमृतसरी ने इस कॉम्प्लेक्स के हवाले से उठाए जाने वाले इंतजामात पर रोशनी डाली, जबकि स्टेट सेक्रेटरी के फराइज कासिम रबानी ने सर अंजाम दिए। खबर शामिल करते हैं खानबिला से। हमारे तहसील रिपोर्टर काजी अल्लाह वसाया जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक ताजों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास शदीद तर हो गया है। DPO रहीमिया खान से नोटिस लेने का मुतालबा। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता रात चोरों ने मोबाइल मार्केट की 6 दुकानों के ताले तोड़कर 1.5 करोड़ के मोबाइल चोरी कर लिए हैं। LP रोड पर वाक़िया मोबाइल मार्केट में जदीद आतिश असला से लेस 6 चोरों ने मोहम्मद बिलाल, रईस मोहम्मद सुहेल, मजीद सयाल, शहबाज शाह, रईस नदीम और सजाद शाह की मोबाइल शॉप्स के ताले तोड़कर जदीद तकरीबन 1.5 करोड़ मालिक के मोबाइल चोरी कर लिए। जबकि गुज़िश्ता रोज दिन दिहाड़े मारूफ ताजिर जाम मोहम्मद शरीफ और चौधरी मोहम्मद रमजान दुकानों पर धावा बोलकर मन जुमला तकरीबन 8 लाख रुपए और वहां मौजूद अफराद से दर्जनों मोबाइल भी छीन लिए। बढ़ती हुई वारदातों पर KLP रोड ब्लॉक कर दी, जिसकी वजह से ट्रैफिक की मीलों लंबी लाइनें लग गई। SHO शेदानी की वारदात ट्रेस करने की यकीन दहानी पर एहतजाजी ताजों ने, जबकि पुलिस आइबकुआ को कार्डन ऑफ करके क्राइम सीन यूनिट को तलब कर लिया, जिन्होंने शहाद इकट्ठे कर लिए। जबकि ताहाल शेदानी पुलिस ने वक़्वे की FIR का इंदराज नहीं किया, जबकि SHO शेदानी शरीफ का कहना था कि बहुत जल्द वारदात ट्रेस कर लेंगे। खबर शामिल करते हैं हरिपुर से। एबटाबाद में ब्यूटिशियन के हवाले से वांट्स के ज़ेरे एहतमाम एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जो 2023 के दौरान 25 इदारों से तरबियत हासिल करने वाले तलबा तलबात के एजाज में मुनक़िद की गई। इस तकरीब के मेहमान खुसूसी सेनेटर पीर साबिर शाह थे। इस तकरीब में हजारा डिवीजन से 25 सेंटर के तलबा तलबात ने शिरकत की। प्रोग्राम के दौरान स्कूल के बच्चों ने मिली नग़मे पेश किए। आखिर में मेहमान खुसूसी सेनेटर पीर साबिर शाह और पुलिस के अफसरान ने वांट्स की जानिब से गोल्ड मेडल और एजाजी इसनाद तकसीम की गई। प्रोजेक्ट डायरेक्टर फैसल अब्बासी ने 2024 के लिए वांट्स से मुख्तलिफ प्रोजेक्ट की मुख्तसर वजाहत की। प्रोग्राम के आखिर में प्रोजेक्ट डायरेक्टर फैसल अब्बासी, प्रोफेसर मोहम्मद औरंगजेब, डायरेक्टर नगीना जबीन और प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर उमेर बाप ने तमाम शुरा का शुक्रिया अदा किया और मुल्क की सलामती के लिए दुआ की गई। तहसील खारिया से हमारे रिपोर्टर अफजाल ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक नार्वे के पहले मुबल्लिग खतीब मिल्लत इलामा मुश्ताक अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की याद में ओस्लो में गुज़िश्ता रोज एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें ओस्लो की मुमताज मजहबी, समाजी और सियासी शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब का आगाज सोंद्रे नूरिस्तान मुस्लिम सेंटर के इमाम इलामा डॉक्टर हाफिज मोहम्मद जमील ने तिलावत कुरान पाक से किया। हाजी अहमद हसन, मुदस्सिर महमूद और हाफिज इरफान अंजुम बेग ने हदिया इनात और मुमताज सियासी और समाजी शख्सियात अतर अली, आमिर जावेद शेख, अली असगर शाहिद और तलत महमूद बट ने इलामा मुश्ताक अहमद चिश्ती की ओस्लो में मजहबी खिदमात को काबिल रश्क करार दिया। उन्होंने कहा कि इलामा मुश्ताक अहमद चिश्ती की रहनुमाई में हमने अपनी सियासी पार्टियों और ओस्लो पार्लियामेंट में मुसलमानाने ओस्लो के मसाइल हल करने के लिए भरपूर जदोजहद की। ओस्लो की कम्युनिटी इलामा मुश्ताक अहमद चिश्ती की जिंदगी में इनके एहसानात की इस तरीके से कदर नहीं कर सकी जो इन्हें करनी चाहिए थी। ये हमारी कम्युनिटी की शोमई किस्मत है। इलामा चिश्ती सच्चे आशिक रसूल थे, जिनका नाम नार्वे की तारीख में सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। आपने मुतअद्दिद किताबों के अलावा
ماہنامہ ترجمان اسلام کے اجرا اس وقت کیا جب اوسلو میں کوئی اسلامی میگزین نہیں تھا۔ نوجوانوں اور بزرگوں کے پلیٹ فارم قائم کیے۔ اوسلو کے جیت علماء اکرام علامہ افتخار چشتی، پروفیسر محمد عثمان، مفتی محمد طاہر عزیز اور علامہ سید اکرام شاہ جیلانی نے علامہ مشتاق احمد چشتی کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ علامہ چشتی نے 1984 میں پہلی بار عظیم اسلامی کانفرنس کا انعقاد کیا۔ نوجوانوں کی تعلیم اور تربیت کے لیے مسلم اکیڈمی اور جامعہ اسلامیہ جیسے عظیم ادارے بنانے، جہاں انگرند بچوں کو یورپ کی سرزمین سے قرآن پاک حفظ کرنے کی سعادت حاصل کی۔ انہوں نے پاکستان میں عظیم علمی روحانی درسگاہ جامعہ چشتیہ ربانیہ قائم کیا، جہاں سے اس وقت تک سینکڑوں حافظ اور عالم دین بن کر دین متعین کی خدمت کر رہے ہیں۔ صاحبزادہ حافظ عزیز الرحمان جمیل نے نظامت کے فرائض سر انجام دیے۔ کوٹہ دوسری خبر شامل کرتے ہیں۔ حلقہ این اے 180 کی 50 سالہ محرومیوں کے ازالے کے لیے میدان سیاست میں قدم رکھا ہے۔ ان خیالات کا اظہار امیدوار حلقہ این اے 180 ملک عبدالخالق ربانی گھر نے آر او آفس میں میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ پہلی کامیابی سیکورٹی کے عمل سے کامیابی کا آغاز ہوا۔ امید ہے وسیب کے عوام مجھے خدمت کا موقع دے گی۔ میرا مشن اور منشور عوام کی بنیادی مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنا ہے۔ حلقہ این اے 180 میں صحت، تعلیم سمیت دیگر میگا پروجیکٹ کی تکمیل کے لیے عملی کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ سابقہ ادوار میں نہ صحت اور نہ تعلیم اور نہ ہی روزگار کے لیے عملی اقدامات کیے۔ اللہ تعالیٰ اور حلقہ کی عوام نے موقع دیا تو خدمت کی سیاست کریں گے۔ تھانہ کچہری کی نہیں بلکہ پنچایتی سیاست کو فروغ دیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں فیض فرید کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق شاہپور جہانیہ کے رورل ہیلتھ سینٹر میں پولیو مہم کے حوالے سے میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ یو سی مینجمنٹ آفیسر نسرین پروین محمد ابراہیم لاکو کی زیر نگرانی ہوئی۔ اجلاس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ اس موقع پر 8 جنوری 2024 سے متعلق آگاہی دی گئی۔ پولیو مہم کے حوالے سے شروع ہونے والے قطرے ہر بچے کو ضرور پلائیں۔ یو پی اے سی میٹنگ کے ممبران نے شرکت کی۔ اس موقع پر میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نور محمد پرہیار، ایریا انچارج ممتاز کنول، صدیقہ پروین، تپیدار خلیل احمد تنیو، یو سی سے خلیل سید بدھل شاہ، جمن بگیو، ریلی میں ٹاؤن کمیٹی شاہپور جہانیہ کے ملازم ندیم احمد ارائن، استاد سکندر علی کلہوڑو، حافظ عبدالشکور سولنگی اور شاہپور جہانیہ پولیس چوکی سے اصغر زرداری، محکمہ سماجی بہبود نواب اور دیگر نے پولیو مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ریلی میں شرکت کی۔ قلعہ عبداللہ سے بیورو چیف عبدالہادی چکسئی نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ جناب محترم ڈپٹی کمشنر ذاکر علی بلور صاحب نے جب قلعہ عبداللہ ڈسٹرکٹ کی چارج سنبھالا ہے، اس وقت سے قلعہ عبداللہ جیسے احساس ڈسٹرکٹ میں جائیں پیشہ عناصر کی گھیرا تنگ ہوا ہے۔ گزشتہ روز ڈپٹی کمشنر آفس قلعہ عبداللہ میں بیورو چیف عبدالہادی چکسئی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ میں ایک بلوچ قبائلی علاقے سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرا ویژن یہ ہے کہ میں اپنے منصب پر ہوتے ہوئے علاقے کے تمام قوموں کو امن اور سکون دے سکوں اور صحت، تعلیم اور دیگر محکموں کو سخت ہدایات دی ہے کہ ہر ایک ملازم اپنی ڈیوٹی پر حاضر رہیں اور آنے والے الیکشن کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ تمام سیاسی پارٹیاں ہمارے نظر میں برابر ہیں اور انشاءاللہ ہر پولنگ اسٹیشن کی نگرانی میں خود کروں گا اور الیکشن صاف شفاف ماحول میں کراؤں گا۔ اور بعد میں قلعہ عبداللہ کے مختلف قوموں کے نمائندین نے بیورو چیف عبدالہادی چکسئی کو بیان دیتے ہوئے کہا کہ ڈپٹی کمشنر قلعہ عبداللہ ذاکر علی بلوچ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ محترم ڈپٹی کمشنر قلعہ عبداللہ ذاکر علی بلوچ صاحب ہمارے علاقے میں منشیات کے اڈوں کو مسمار کر کے علاقے کے نوجوانوں کو اس ناسور سے بچا لیا اور اس کے ساتھ ساتھ جائیں پیشہ عناصر اور ڈاکوؤں کے خلاف سخت ایکشن لیا جو علاقے کے لیے نیک شگون ثابت ہوا۔ قلعہ عبداللہ سے بیورو چیف عبدالہادی چکسئی نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ آج ضلع قلعہ عبداللہ کلینیو مچک میں ایک شمولیتی پروقار تقریب منعقد کیا گیا جس میں ضلع قلعہ عبداللہ کے نائب امیر حاجی مولوی فتح محمد صاحب، ضلع جنرل سیکرٹری اور صوبائی وزیر حاجی محمد نواز خان کاکڑ صاحب، سابق ایم این اے حاجی روز الدین کاکر صاحب، تحصیل امیر حاجی اللہ نور آغا اور تحصیل جنرل سیکرٹری شاہ ولی احسان نے اس شمولیتی تقریب سے خطاب کیا۔ اس پروقار تقریب میں کلینیو مجک کے نامور شخصیات حاجی عطا محمد، حاجی لال محمد مرحوم پورے خاندان ایک سیاسی جماعت سے مستفل ہو کر جمعیت علماء اسلام میں شمولیت اختیار کی۔ اس میں حاجی مولاداد، حاجی ثناء اللہ، حاجی عین اللہ، حاجی احسان اللہ، محمد نسیم اپنے سینکڑوں ساتھیوں سمیت مختلف سیاسی پارٹیوں سے مستفی ہو کر جمعیت علماء اسلام میں شامل ہو گئے۔ اس شمولیتی پروقار تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جمعیت علماء اسلام ایک دینی مذہبی پارٹی ہے۔ جمعیت علماء اسلام کا مقصد اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام اور ریاست پاکستان کی سالمیت اور غریب و نادار افراد کی خدمت کرنا ہے۔ اس عظیم ملک کو حاصل کرنے کے لیے مولانا مفتی محمود
نمود اور ہمارے قائدین نے بے شمار قربانیاں دی ہیں، لہٰذا ہمارے قائدین کی محنت کی بدولت آج ہم ایک آزاد اسلامی ریاست کے مالک ہیں اور انشاءاللہ 8 فروری کو بلوچستان سمیت پورے پاکستان جیت جمعیت علماء اسلام کی ہوگی اور ایک حکمران جماعت کی حیثیت سے ابھرے گی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز۔